नंगा जिस्म होकर, नंगा बदन होकर बादाम बादाम गानों पर डांस किया जाए, क्या आपकी नजर में यही आजादी है? कपड़ा पहनकर आप टिकटॉक में वीडियो बनाए, क्या आपकी नजर में यही आजादी है? क्या आप आधा अधूरा कपड़ा पहनकर आइसक्रीम खाने के लिए दुकान के सामने डांस करें, क्या आपके लिए ही यही आजादी है? अगर हाँ आपका जवाब आता है कि मौलाना साहब हमारे लिए यही आजादी है कि हम जैसे चाहे वैसे जिंदगी गुजारे, चाहे हम बनिए, चाहे हम आधा अधूरा कपड़ा पहनकर डांस करें या कुछ भी करें, हमारी नज़र में यही आज़ादी है, तो मैं उन तमाम खवातीन से कहना चाहूँगा, मैं उन तमाम मेरी माँओं और बहनों से कहना चाहूँगा कि मेरी माई और बहनें, अगर ये सब आप लोगों की नज़र में आज़ादी है तो याद रखिए ये आज़ादी नहीं, इस्लाम इसको नंगापन कहता है। ये आपकी आज़ादी नहीं, इस्लाम बेहयाई कहता है। ये आपकी आज़ादी नहीं, इस्लाम इसको उरियनियत कहता है और बेहयापना कहता है। ये आपकी आज़ादी नहीं है। मेरा जो नाम है, नाम के नीचे में मेरा टॉपिक लिख दिया गया है कि आपके सामने मुझे किस उन्वान के ऊपर, किस मजमून और विषय के ऊपर मुझे अपनी बात रखनी है, मेरा बयान या मेरा खिताब आप लोगों के सामने होना है। उस मजमून का नाम है, बंगला में लिखा हुआ है कि आधुनिक नारी स्वाधीनता वो इस्लाम। अगर हम इसको हिंदी में बोलेंगे तो ये होगा आधुनिक महिलाओं की स्वतंत्रता इर्फ इस्लाम। अगर हम इसको उर्दू में बोलेंगे तो ये मजमून यूं होगा कि जदीद औरतों की आज़ादी और इस्लाम। अगर इंग्लिश समझते हैं, इंग्लिश में बोलूँगा तो इस मजमून का नाम ये होगा कि फ्रीडम ऑफ मॉडर्न वुमेन एंड इस्लाम। और अगर अरबी में बोलूँगा तो ये होगा हुर्रियतुल मरअतिल हदीसति वल इस्लाम। तो पता चल गया कि आज मुझे किस उन्वान के ऊपर आप लोगों के सामने मुझे अपनी बात रखनी है। मोहतरम सामईन, हमेशा से, बरसों से इस्लाम के ऊपर ये एतराज रहा है। बरसों से इस्लाम के ऊपर लोगों का ये इल्जाम रहा है, ये एतराज रहा है कि इस्लाम ने ख़वातीन के ऊपर, इस्लाम ने औरतों के ऊपर, इस्लाम ने महिलाओं के ऊपर बड़ा अन्याय किया है, बड़ा अत्याचार किया है। यहाँ तक कहा जाता है कि मुसलमानों के नज़दीक यानी इस्लाम के अंदर ख़वातीन की कोई वैल्यू नहीं है, ख़वातीन का कोई मकाम नहीं है, ख़वातीन का कोई हक और कोई अधिकार नहीं है। इस्लाम के ऊपर ये आज एतराज़ किया जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं, सोशल मीडिया पर बाज़ाब्ता इस्लाम को बदनाम करने वाले, इस्लाम को बदनाम करने के लिए यहाँ तक लिखते हैं और तहरीकें चलाते हैं, तहरीरें शाये करते हैं। वो ये है कि इस्लाम के अंदर औरतों का मकाम बस इतना है कि एक औरत को सिर्फ बच्चा जनने की मशीन समझी जाती है। नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक, इसको समझने की आज आपको जरूरत है। और ये एतराज सिर्फ गैरों का नहीं रहा है, ये एतराज तो आज की तारीख में, आज की डेट में हम जैसे और आप जैसे नाम नहाद मुसलमानों का भी रहा है। आज हमारी माएँ और बहनें रास्ते में बाहर आती हैं और ये कहती है कि यकीनन इस्लाम ने हमारे ऊपर जुल्म किया है, हमारे ऊपर अन्याय किया है, हमारे ऊपर अत्याचार किया है, हमें आज़ादी चाहिए। आज कुछ दिन पहले पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम खवातीन ने ये नारा लगाया कि हमें आज़ादी चाहिए। किस चीज़ की आज़ादी? वो लोग कहती हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मैं जैसे चाहूँ जिंदगी गुजारूँ,
آج تحریک چلا رہی ہیں, آندولن کر رہی ہیں. میرے پیارے ساتھیوں, آزادی, آزادی کیا ہے؟ آزادی میں ان تمام خواتین سے اس آسمان کے نیچے دھرتی کے اوپر جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے, میں تمام کے تمام خواتین سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کو کس چیز کی آزادی چاہیے؟ آج جو آپ تحریک چلا رہے ہیں, مجھے بتائیے کہ آپ کو کیسی آزادی چاہیے اور آپ کی نظر میں آزادی کیا ہے؟ مجھے آج تک سمجھ میں نہیں آیا کہ ان لوگوں کو کیسی آزادی چاہیے. کیا آپ کی نظر میں یہی آزادی ہے کہ آدھا ادھورا کپڑا پہن کر, ننگا جسم ہو کر, ننگا بدن ہو کر بادام بادام گانوں پر ڈانس کیا جائے؟ کیا آپ کی نظر میں یہی آزادی ہے؟ میں تمام خواتین سے پوچھنا چاہتا ہوں جو آج ماڈرنیٹی کا لبادہ اوڑھ کر اسلام کے اوپر اعتراض کرتے ہیں کہ ہمیں آزادی چاہیے. میری مائیں اور بہنیں بتائیے کہ آپ کو کیسی آزادی چاہیے؟ کیا آپ لوگوں کی نظر میں یہی آزادی ہے کہ آدھا ادھورا کپڑا پہن کر آپ ٹک ٹاک میں ویڈیو بنائیں؟ کیا آپ کی نظر میں یہی آزادی ہے کہ آپ آدھا ادھورا کپڑا پہن کر آئس کریم کھانے کے لیے دکان کے سامنے ڈانس کریں؟ کیا آپ کے لیے ہی یہی آزادی ہے؟ اگر ہاں آپ کا جواب آتا ہے کہ مولانا صاحب ہمارے لیے یہی آزادی ہے کہ ہم جیسے چاہے ویسے زندگی گزارے, چاہے ہم بنیے, چاہے ہم آدھا ادھورا کپڑا پہن کر ڈانس کرے یا کچھ بھی کرے, ہماری نظر میں یہی آزادی ہے, تو میں ان تمام خواتین سے کہنا چاہوں گا, میں ان تمام میری ماؤں اور بہنوں سے کہنا چاہوں گا کہ میری مائیں اور بہنیں, اگر یہ سب آپ لوگوں کی نظر میں آزادی ہے تو یاد رکھیے یہ آزادی نہیں, اسلام اس کو ننگا پن کہتا ہے. یہ آپ کی آزادی نہیں, اسلام بے حیائی کہتا ہے. یہ آپ کی آزادی نہیں, اسلام اس کو عریانیت کہتا ہے اور بے حیا پنا کہتا ہے. یہ آپ کی آزادی نہیں ہے. لیکن میرے پیارے ساتھیوں, آج ان کو کون سمجھائے جو آج آزادی کا نعرہ لگا رہی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ ہم کو آزادی چاہیے؟ در حقیقت میں یہ آزادی نہیں, یہ ننگا پن اور بے حیائی ہے میرے پیارے ساتھیوں. لیکن آئیے میں ان تمام عورتوں سے میں ان تمام عورتوں کو آج آپ کے ذریعے سے ایک میسیج دے کر جا رہا ہوں کہ میری ماں اور بہنوں, آج آپ آزادی کی بات کرتے ہو. میری ماں اور بہنوں, آج آپ فریڈم کی بات کرتے ہو, آج آپ سوتنتر کی بات کرتے ہو. یاد رکھو, ارے اسلام ہی نے تو تم کو آزادی دی ہے, زندگی جینے کا حق اور ادھیکار تم کو اسلام نے دیا ہے. کیا تم کو پتا ہے کہ اسلام یعنی آج سے 1400 سال پہلے تمہیں تو اس دنیا کے اندر جینے کا کوئی حق اور ادھیکار بھی نہیں تھا. اسلام کے اوپر اعتراض کرنے والوں بڑا آسان ہوتا ہے اسلام کے اوپر اعتراض کرنا, لیکن کیا تم کو یہ بھی معلوم ہے, کیا تم کو یہ پتا ہے کہ آج سے 1400 سال پہلے تمہیں تو گائے اور بکری کی طرح, جانوروں کی طرح تمہیں مارکیٹ میں بیچ دیا جاتا تھا, تمہیں مارکیٹ کے اندر فروخت کر دیا جاتا تھا, اور آج آئے ہو آزادی لینے کے لیے, اور آج آئے ہو آزادی کی بات کرنے کے لیے اور اسلام کے اوپر اعتراض کرنے کے لیے. میرے پیارے ساتھیوں,